जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज 4 मौज़ूआत पर आपसे गुफ्तगू होगी। पहली बात तो ये है कि ईरान और इज़राइल अमेरिका कॉन्फ्लिक्ट की करंट पोजीशन क्या है और उसमें फ़ातह कौन है और शिकस्त किसे नसीब हुई है, इस हवाले से बात करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप के ताज़ा बयानात क्या है, वज़ीर आज़म के जो कल रात के इक़दामात हैं एक्चुअली क्या वो अवाम को सेटिस्फाई कर पा रहे हैं, तसल्ली हो रही है अवाम की, या बस ये शोशाही है। वफाकी वज़रा की आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, आज़म नज़ीर तारड़, तलाल चौधरी, अता तारड़ की बड़ी इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस कि ये जो ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट है इसके अंदर कुछ यूट्यूबर, कुछ मीडिया वाले ऐसी हरकतें कर रहे हैं जिससे दोस्त ममालिक नाराज़ हो रहे हैं, और वो क्या हरकतें हैं उस पर हम बात करेंगे। और आखिर में हम बात करेंगे पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी, पाकिस्तान को 5G मिल गया है, उसकी कुछ तफसीलात हमारे पास हैं, उस पर हम बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। तो जनाब सबसे पहले ईरान और अमेरिका इजराइल सिचुएशन के बारे में बात करते हैं। यूँ लगता है डोनाल्ड ट्रंप अब इस जंग से भाग रहा है। उसे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि ईरान की जानिब से रिएक्शन इतना स्ट्रॉन्ग होगा और ईरान के लोग ईरान के अपने रूहानी पेशवा आयतुल्लाह खमेनाई के शहादत के बावजूद भी उनके साथ डट के खड़े होंगे। और कल रात जो डोनाल्ड ट्रंप ने एक डिनर पे भी बात की और एक जलसे में भी बात की, उससे यूँ लगता है कि ईरान अमेरिका वापसी का सफ़र इख्तियार कर रहा है, इसलिए कि अरबों डॉलर पर डे का नुकसान हो रहा है इजराइल को और अमेरिका को। और यहाँ पर जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने कहा भाई खुदा के लिए जंग बंद करें, वरना मारे तो आप गए हैं, मारे हम भी जाएंगे। तो उस पर डोनाल्ड ट्रंप का ये बयान बड़ा मानी खेज था, जिसमें उन्होंने कहा कि ये जो है ना, अब हम जंग ख़त्म होगी जल्द ही। किसी ने पूछा इस हफ्ते में ख़त्म हो जाएगी, उन्होंने कहा इस हफ्ते में ख़त्म नहीं हो जाएगी लेकिन जल्द ही ख़त्म हो जाएगी। तो इसका मतलब है कि हालात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, अमेरिका को अपनी गलती का एहसास हो गया। डोनाल्ड ट्रंप बढ़ के मार रहे हैं कि उन्होंने ईरान में अपने सारे मकासद हासिल कर लिए, उनकी बहरिया तबाह कर दी, उनके तेल के डिपो तबाह कर दिए, बंकरों के अंदर ज़ेर ज़मीन जाकर बम मारे हैं, उनकी रूहानी पेशवा को शहीद कर दिया। लेकिन ये वो तकारीर हैं जो कि कोई भी पॉलिटिकल लीडर मारता है। मोदी ने नहीं पाकिस्तान से शिकस्त खाने के बाद इंडिया में इसी तरह की तकरीरें की थी, जूते हमसे खाए और वहाँ पे अपने लोगों को कह रहे हैं कि नहीं हम जंग जीत गए। वो तो डोनाल्ड ट्रंप ने उन्हें बड़ा जलील किया। तो खैर अब जो सूरत हाल पैदा हो रही है उसमें ईरान में तो कुछ भी तब्दील नहीं हुआ, ना रजीम चेंज हुई, ना ईरान ने अपने मिसाइल रोके, ना मामलात काबू में आए। तो सिचुएशन तो वहीं पे खड़ी हुई है और ईरान के लोग ज़्यादा ताकत के साथ, ज़्यादा क़ुव्वत के साथ अपने रूहानी पेशवा के साथ खड़े हैं और उनकी जगह जो आए हैं वो मुश्तबा खमेनाई, वो उन्हीं के साहबजादे हैं, उन्हीं की पॉलिसियाँ लेकर चलेंगे। तो ये एक इंतहाई बेफ़ायदा बेमकसद जंग थी। कल ये भी पूछा गया कि इस जंग में 8 अमरीकी मारे गए हैं, तो डोनाल्ड ट्रंप ने उसका कहा कि नहीं नहीं वो जंग में नुकसान तो होता है। हालांकि ये हमारी बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ हज़ारों लोग मारे जाते हैं लेकिन उनकी वैल्यू नहीं होती। लेकिन अमेरिका में 8 फ़ौजियों की लाशें पहुँचना बहुत बड़ा वाक़या है और वो वहाँ के लोग इस बात को बड़ा सीरियसली लेते हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने वहाँ पर भी अमरीकियों को खजल कराया और काफ़ी सूरत हाल अब ख़राब हो गई है। अब वापसी का सफ़र जारी है और लगता ये है कि वापसी जल्द ही हो जाएगी, दुनिया के हालात नॉर्मल होंगे। वो पेट्रोल जो 92 डॉलर पर बैरल था वो 119 तक पहुंचा, फिर इस बयान के बाद दोबारा 91 पे आया, अब सुना है कि 84 डॉलर पर बैरल तक आ गया। तो कीमतें धड़ाम से कम हुई हैं और ये जंग बंद होना दुनिया के लिए, पाकिस्तान के लिए नहीं दुनिया के लिए खुशहाइन बात होगी। अच्छा, दूसरी जानिब वज़ीर आज़म के इक़दामात के हवाले से बात हो रही है। वज़ीर आज़म ने कल तकरीर की और बड़ी पुरअसर तकरीर की थी और उन्होंने 13 इक़दामात का ऐलान किया कि 13 इक़दामात हम कर रहे हैं। असल में हुआ ये कि जब 55 रुपये प्राइस बढ़ाई गई पेट्रोल की, आवाम की तरफ से नेचुरली बहुत गुस्सा था। गुस्सा इसलिए था कि यार पहले हमारे हालात ठीक हैं, कोई पहले लोग तरस रहे हैं दवाई के लिए, बच्चों की फ़ीस के लिए, बिजली गैस के बिल उनके लिए मुश्किल होते जा रहे हैं, तो आप अचानक उन पर 55 रुपये का बोझ और डाल दें। हुकूमतें क्या कर रही हैं,
اس پہ وزیر اعظم نے کل اس کا جواب دیا اور بیلٹ اپنی بھی ٹائٹ کی ہے. تمام اداروں کے 20 سرکاری محکموں کے 20% اخراجات کم کر دیے. تمام اداروں کی 60% گاڑیاں گراؤنڈ ہو گئی ہیں اور افطاریوں اور اس طرح کے فنکشنز پر پابندیاں لگ گئی ہیں. ہوٹلوں میں سیمینار نہیں ہوں گے، اب ویبینار ہوں گے. آن لائن کلچر کو زیادہ اہمیت دی جا رہی ہے. اسکولوں میں چھٹیاں کر دی گئی ہیں، سرکاری اداروں میں فرائیڈے آف کر دیا گیا ہے. یہ سچویشن اب پیدا ہو رہی ہے وہاں پر. اچھا، یہ ایک اچھی سچویشن ہے. اس میں پتہ یہ چل رہا ہے کہ حکومت آپ کے ساتھ کھڑی ہے. لیکن یہ جو اقدامات ہیں نا، ایسا نہیں ہو رہا ان اقدامات سے بہت بڑے واقعات ہو رہے ہیں. اس سے حکومت نے اپنی بیلٹ ضرور ٹائٹ کی ہے، پیٹ پر پتھر ضرور باندھا ہے، لیکن اس کا نتیجہ یہ نہیں ہو رہا کہ یہ معاملات سارے کے سارے چینج ہو گئے ہوئے ہیں. تو یہ بڑی عجیب سی سچویشن ہو گئی ہے اب کہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، تسلی دینے کے لیے کہ حکومت بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہے، وہ کوشش کی گئی ہے. لیکن جو غریب آدمی ہے جس کے گھر میں چولہا نہیں جل رہا، اس کی جانب سے حکومت جو مرضی اقدامات کرے، اس کی سچویشن مختلف ہے. ایک اور بات بہت اہم ہے. آج 3 وفاقی وزراء نے پریس کانفرنس کی اور وہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اعظم نذیر تارڑ ہمارے وزیر قانون تھے اور وزیر خارجہ جو ہیں، وزیر داخلہ وہ طلال چودھری صاحب تھے. محسن نقوی صاحب کی یہ ڈپٹی ہیں اور ساتھ ہی عطا تارڑ صاحب تھے. پریس کانفرنس کا سبجیکٹ بڑا عجیب تھا اور سنگین تھا کہ بھائی ہمارے سوشل میڈیا پر کچھ لوگ جذبات میں آ کر اتنے آگے چلے جاتے ہیں کہ وہ پاکستان کی خارجہ پالیسی میں دخل دینے لگ جاتے ہیں اور اس کے اوپر بڑا سخت سٹانس مختلف ممالک کی جانب سے آیا ہے. تو مجھے اور پھر انہوں نے بار بار آرٹیکل 19 پڑھ کر بھی سنایا. آرٹیکل 19 کیا کہتا ہے کہ آپ کو آزادی اظہار کی اجازت ہے، لیکن آپ اپنے ملک کی خارجہ پالیسی، اپنے ملک کی فوج، پاکستان کے خلاف بات نہیں کر سکتے. آزادی اظہار ہے، لیکن آزادی اظہار یہ نہیں ہے کہ گالیاں نکالنا شروع کر دیں ملک کو. تو وہ جو کچھ لوگ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، وہ بڑی عجیب سی باتیں کر رہے ہیں اور ان کے حوالے سے میرے خیال میں یہ درست اقدام تھا. ہمیں پاکستان اس وقت سفارتی طور پر جتنا اچھا پلے کر سکتا تھا اس جنگ میں، اتنا اچھا پلے کیا ہے. یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ نہ ایران کی جانب سے پاکستان کے خلاف کوئی بات ہوئی، نہ سعودی عرب کی جانب سے پاکستان کے خلاف کوئی بات ہوئی. سارے ایران نے جن ممالک کا شکریہ ادا کیا اقوام متحدہ میں، اس میں سب سے اہم ملک پاکستان تھا. سعودی عرب کے ساتھ ہمارا دفاعی معاہدہ ہے. دفاعی معاہدہ نہ بھی ہو، سعودی عرب ہمارے لیے حرمین شریفین کی وجہ سے بے انتہا محترم ہے. ہمارے برادرانہ دوستانہ تعلقات بھی ہیں. دفاعی معاہدہ نہ بھی ہو، اس کی حفاظت کی سعادت ہمیں ملے، ہمارے لیے اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے. جب ایران نے حملہ کیا ریاض پر سعودی عرب میں، تو پاکستان کا رول سامنے آیا اور پھر ایران نے معذرت کی. سعودی عرب سے بڑا حوصلہ افزا بیان آیا. یہی رول ہونا چاہیے. ہم پاکستان کسی ملک کے اوپر، مسلم ملک کے اوپر چڑھائی نہیں کر سکتا. ہمارا مقصد اختلاف اور انتشار مسلم امہ کے درمیان نہیں ہے. پاکستان ایک واحد مسلم ایٹمی پاور ہے. ہم نے کیا اچیو کرنا ہے؟ ہم نے مسلم امہ میں امن، آشتی اور اتحاد کو پروموٹ کرنا ہے. اور میرے خیال میں اس جنگ میں، اس مشکل صورتحال میں پاکستان کی خارجہ پالیسی بے مثال رہی. یوٹیوبر البتہ اگر اس سے خوش نہیں ہے تو ان کو درست کرنا چاہیے. ان کو اس طرح کے خارجہ کے معاملات میں در اندازی نہیں کرنی چاہیے کہ جس پر ان کا کوئی دسترس نہ ہو، نہ کوئی علم نہ ہو. آخر میں ہم بات کرتے ہیں خوشخبری کی. پاکستان کو 5G سٹیٹس مل گیا. ویسے انٹرنیٹ کی کوالٹی بہتر ہونی چاہیے. اس کو ذرا آپ سمجھ لیں. 3 راؤنڈ ہوئے، تینوں مکمل ہو گئے. $507 ملین پاکستان نے حاصل کیے. اور یہ اس ابتلا کے دور میں بہت بڑی رقم ہے. ٹوٹل 597 میگا ہرٹز ہم نے سیل کرنے تھے. 480 سیل ہو گئے اور اس میں جیز سب سے آگے رہا. اس نے 190 میگا ہرٹز خرید لیے. زونگ، یوفون اور جیز نے یہ بیڈنگ میں حصہ لیا اور بڑی سکسیسفل بیڈنگ رہی. دنیا میں اب ملکوں کو اس طرح جج کیا جاتا ہے، ان کی ریٹنگ، کہ وہاں پر 5G ہے یا نہیں ہے. تو پاکستان الحمدللہ آج
ممالک میں شامل ہو گیا ہے جہاں پر 5G ہے، اور یہ پاکستان کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے، PTA کی بہت اچیومنٹ ہے، شزا فاطمہ خواجہ جو IT منسٹر ہیں ان کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔